बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम एक अहम मौजू पे बात करेंगे। मेरे यूट्यूब चैनल का जो कंपोनेंट है पर्सनल डेवलपमेंट, आज की डिस्कशन पर्सनल डेवलपमेंट के एक अहम पहलू के बारे में है और वो है बिहेवियर। हम इंसान जब एक दूसरे से मिलते हैं, चाहे वो हमारी एक कोई प्लेन्ड मीटिंग हो या एक कैजुअल हमारी मुलाकात हो, जो सबसे ज्यादा हमारी शख्सियत या हम जो दूसरे को जो जिसका इम्पैक्ट डालते हैं दूसरे पे, वो होता है हमारा बिहेवियर। जो हमारा बिहेवियर होता है वो दूसरा फर्द जो हमारे साथ मिलता है या जो हमें देखता है, वो हमारे बिहेवियर को देख के हमारे बारे में एक राय बनाता है। अब बिहेवियर क्या चीज है, बिहेवियर से मुराद क्या है, बिहेवियर को कौन कौन सी चीजें डिटरमिन करती हैं और बिहेवियर्स का नतीजा क्या निकलता है, इन सब बातों पे हम डिस्कशन करेंगे, इन सब अमूर पे हम डिस्कशन करेंगे। तो ये चंद एक वीडियोस का सिलसिला होगा जिसमें मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि आप मेरे साथ साथ रहिएगा, क्योंकि जब तक हम इस बिहेवियर के तमाम पहलुओं का मुकम्मल तौर पर अहाता ना करें, तब तक अगर हम अपनी पर्सनल डेवलपमेंट के बारे में सोचते हैं तो फिर वो शायद मुमकिन नहीं होगा। तो एज यूजुअल, जिस तरह के मैं अमूमन आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूं कि स्लाइड्स के जरिए या पिक्चर्स के जरिए मैं आपको मेरा अपना जो मुद्दा होता है वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, क्योंकि मेरा ख्याल है कि अपना जो मेरी थिंकिंग है कि जब तक हमारी डिस्कशन के नतीजे में आपको कोई कॉन्सेप्ट ना हो, आपके माइंड में कोई कॉन्सेप्ट ना आए, तब तक उस डिस्कशन का कोई फायदा नहीं होता। तो शुरू करते हैं आज की डिस्कशन बिहेवियर के बारे में। तो जिस तरह नाजरीन मैंने आपसे इंट्रो में बोला कि आज हमारे डिस्कशन का मौजू है ह्यूमन बिहेवियर या इंसानी रवैये। बिहेवियर क्या होता है, तो अगर हम इसको डिफाइन करें, इसकी डेफिनेशन करें, इसको हम समझने की कोशिश करें कि बिहेवियर क्या होता है, तो इसकी डेफिनेशन हमारी होगी कि इट्स द वे इन विच ह्यूमन एक्ट्स आर रिस्पॉन्स टुवर्ड्स अदर्स थिंग्स आर सर्कमस्टांसेस। यानी ये वो अंदाज है या ये वो तरीका है कि जिसके जरिए एक इंसान एक्ट करता है या रिस्पॉन्ड करता है, किसी दूसरे शख्स को या कोई चीज हो या किसी माहौल को या कोई ऐसे हालात बन जाए उसमें जो उसका जो रिस्पॉन्स होता है या जो एक्ट होता है उसको हम बिहेवियर कहते हैं। अभी थोड़ा सा मैं इसी डेफिनेशन में आपको समझाऊं। एक्ट्स आर रिस्पॉन्स। एक्ट्स वो होता है कि आपको इंटरनली कोई बात आ जाती है या आपको कोई ख्याल आ जाता है या आपको एक सोच आ जाती है, फिर आप उस सोच के तहत कुछ रिस्पॉन्ड करते हैं, कोई एक्शन करते हैं। या रिस्पॉन्स कोई चीज आपने देखी, कोई स्टिमुलस आपको आया तो आपने उसके जवाब में कोई रिस्पॉन्स किया। और ये बिहेवियर या रिस्पॉन्स या तो किसी शख्स के लिए भी हो सकता है या फिर किसी चीज के लिए भी हो सकता है या फिर ये किसी एक सरकमस्टेंस या माहौल में भी हो सकता है। मैं इसको अगर मजीद एक्सप्लेन करना चाहूं तो मसलन आपने अपने किसी दोस्त को देखा जो कि बहुत अरसा आपने उसको नहीं देखा था, तो जैसे ही आपने उसको देखा, उसकी साइट आपको पड़ी, आपने भाई आप आ गए, यानी आपने एक बिहेवियर किया, आप खुश भी हुए, आप हैरान भी हुए। तो ये आपकी खुशी, ये हैरानी, ये मुसर्रत जो आपके चेहरे आपके बॉडी पे आई, ये आपका बिहेवियर हुआ। ऐसा भी है कि
آپ کسی محفل میں بیٹھے ہیں اور اس محفل میں کسی نے کوئی بات کی، کوئی ایسی آپ کو کوئی اریٹیٹ کیا اور آپ نے اس کے رسپانس میں اس کو جواب دیا یا غصہ ہو گئے یا آپ مسکرا دیے، تو یہ بھی آپ کا بیہیویئر ہو گیا۔ یا کوئی ایسی چیز ہے، مثلا آپ نے کوئی آپ کو کوئی چیز نظر آئی، آپ کو کوئی کتا نظر آیا اور آپ کو اس سے ڈر لگا اور آپ ذرا سائڈ پہ ہو گئے۔ آپ کو کوئی چپکلی نظر آئی جس سے آپ ڈرتے ہیں، چپکلی کو آپ نے اچانک دیکھا اور آپ تھوڑے سے ذرا گھبرا گئے، تو یہ گھبراہٹ یہ آپ کا بیہیویئر ہے۔ یا سرکمسٹانسز ہے، ماحول ہے کہ وہاں پہ آپ بڑی ہی خوش و خرم گپ شپ لگا رہے تھے، اپنے دوست کے ساتھ جا رہے تھے، اچانک آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ روڈ پہ کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہے یا کوئی خدا نخواستہ کوئی زخمی ہے، تو فوراً ہی آپ کی وہ چیز ہٹ جائے گی اور آپ بڑے سیریسلی اور بڑے ہی توجہ کے ساتھ اس طرف متوجہ ہو جائیں گے۔ تو یہ سیریس پن یا یہ تھوڑا سا وہ جو آپ کی روٹین تھی اس سے ہٹ کے جو آپ کا بیہیویئر ہے، یہ آپ ڈیٹرمن کرتا ہے کہ آپ نے اس رسپانس کے یا اس ماحول میں جاتے ہوئے کیا ہے۔ آپ جا رہے ہیں کہیں پہ بہت زیادہ دھواں ہے یا گردہ ہے اور آپ نے ماسک لگا دیا، تو یہ ماسک لگانا بھی آپ کا بیہیویئر ہو گیا۔ تو انفیکٹ بیہیویئر ایک اینڈ پہ یا تو انسان کا ایکٹ ہے یا رسپانس ہے، کہ وہ ایکٹ کرتا ہے یا جواب دے دیتا ہے، اور کس کو کرتا ہے؟ یا تو کوئی شخص ہوتا ہے یا کوئی چیز ہوتی ہے یا کوئی ایسا سرکمسٹانسز ماحول ہوتا ہے کہ جس میں انسان جس طریقے کا رسپونڈ کرتا ہے یا ایکٹ کرتا ہے، اس ایکشن یا رسپانس کو ہم بیہیویئر بولتے ہیں۔ ٹھیک ہے، میرا خیال میں اس ایکسپلینیشن سے تھوڑا سا آپ کے مائنڈ میں آیا ہوگا کہ جب بھی ہم انسانی رویوں کی بات کریں گے تو انسانی رویے خود بخود نہیں بن پاتے۔ یہ انسانی رویے سے مراد وہ انسان کا وہ ریاکشن ہے، وہ فعل ہے، وہ کام ہے جو کہ وہ کسی شخص کے لیے کرتا ہے یا کسی چیز کے لیے کرتا ہے یا کسی ماحول میں کرتا ہے، وہ یا تو کسی سوچ کے تحت آ جاتا ہے یا وہ کسی سٹیمولس پہ یا کسی عمل کے رد عمل کے طور پہ کرتا ہے، تو اس کو ہم بولتے ہیں بیہیویئر۔ اب اگر بیہیویئر کے حصے دیکھیں تو انفیکٹ بیہیویئر کے 3 بڑے حصے ہیں۔ یا بیہیویئر جو ہوتا ہے ایکشن دیٹ از ابزروڈ، جو ایکشن ہم دیکھتے ہیں اس سے پہلے ایک اینٹیسیڈنٹ ہوتا ہے۔ اینٹیسیڈنٹ وہ کہ اس بیہیویئر یا اس ایکشن سے پہلے کچھ ہو جاتا ہے جو کہ اس ایکشن کو نتیجہ کرتا ہے یا جس کے نتیجے میں وہ ایکشن آتا ہے، تو ایک اینٹیسیڈنٹ ہوتا ہے۔ اینٹیسیڈنٹ سے مراد ہے what happens right before the behavior، کہ جو بیہیویئر ہوا اس سے فوری پہلے جو ہوا تو وہ اینٹیسیڈنٹ ہوگا، اور ایک کانسیکوینس ہوتا ہے what happens as a result of the behavior۔ اس کو مزید میں آپ کو سمجھاؤں، اینٹیسیڈنٹ سے مراد ہے مثلا کوئی دھماکے کی آواز آئی، آپ فوراً الرٹ ہو گئے، اس طرف بھاگے، تو وہ دھماکے کی آواز آنا یہ اینٹیسیڈنٹ ہوا، آپ الرٹ ہو کے اس طرح متوجہ ہوئے، یہ آپ کے بیہیویئر ہوگا، پھر آپ دوڑ کے جا رہے ہیں کہ کیا ہو گیا، یہ کانسیکوینس ہو گیا۔ تو یہ ABC کا ماڈل ہوتا ہے۔ A means for antecedent، کہ بیہیویئر یا آپ کے رویے سے پہلے جو کچھ ہوا، جس کی وجہ سے آپ کا وہ رویہ ہوا، جس کی وجہ سے آپ نے وہ رویہ اپنایا، اور اس کے بعد کانسیکوینس کہ اس بیہیویئر رویے کے نتیجے میں جو کچھ ہوتا ہے یا اس کا جو ریزلٹ آتا ہے۔ تو کمپوننٹس کو لٹریچر میں 3 اس کے حصے ہیں بیہیویئر کے: اینٹیسیڈنٹ، بیہیویئر اور کانسیکوینس، اور اس کو آپ ABC سے یاد رکھ سکتے ہیں کہ A سے مراد what happens right before the behavior، B the action that is observed، and C the consequence that what happens as a result of the behavior۔ میرے خیال میں یہاں تک ہمیں سمجھ آ گئی ہے کہ بیہیویئر کیا ہوتا ہے اور بیہیویئر کے کیا کمپوننٹس ہیں۔ ABC کا ماڈل آپ یاد رکھیں۔ اب اس ماڈل کو سامنے رکھتے ہوئے اس طرح کہ میں نے کہا کہ ایک اینٹیسیڈنٹ ہوتا ہے، پھر بیہیویئر ہوتا ہے، پھر کانسیکوینس ہوتا ہے، تو آج تھوڑا سا ہم اس کو سمجھ لیتے ہیں، اس کے بعد پھر اگلی ویڈیو میں اس پر مزید ڈسکشن کریں گے۔ اینٹیسیڈنٹ سے مراد وہی ہے کہ جو ٹریگر کرتا ہے بیہیویئر کو، یا what happens right before the behavior۔
ठीक है। तो ये जो ट्रिगर करता है ये एंटीसीडेंट होता है, ये इंट्रिंसिक भी होता है, यानी अपने अंदर से भी कोई स्टिमुलस या ट्रिगर हो सकता है, और एक्सट्रिंसिक भी होता है। इंट्रिंसिक एंटीसीडेंट को हम एटीट्यूड बोलते हैं, इंट्रिंसिक ट्रिगर को हम एटीट्यूड बोलते हैं, और एक्सट्रिंसिक जो होता है या तो वाकयात हो जाते हैं, इवेंट होते हैं, या कोई इन्वायरमेंटल कोई फैक्टर होता है। तो एंटीसीडेंट ये इंट्रिंसिक भी हो सकता है और एक्सट्रिंसिक भी हो सकता है, अंदरूनी भी हो सकता है, बैरूनी भी हो सकता है। तो जिस भी शख्स का बिहेवियर, बर्ताव, रवैया आप देखोगे तो वो रवैया वो खुद ब खुद नहीं आता, या तो उसके अंदर से या उसका एटीट्यूड ऐसा होता है कि वो उस तरह का रवैया अपना लेता है, या फिर कोई बाहर से कोई ऐसा वाकयात हो जाते हैं या कोई ऐसा माहौल बन जाता है कि उसकी वजह से उसका वो बिहेवियर हो जाता है। तो व्यूअर्स, आज हमने ये सीखा कि बिहेवियर, इंसानी बिहेवियर क्या होता है, और हमने देखा कि इंसानी बिहेवियर जो होता है ये जिस तरह इंसान रवैया अपनाता है या एक्ट करता है या रिस्पॉन्ड करता है किसी शख्स के लिए या किसी चीज के लिए या किसी माहौल के लिए, तो उसको हम बिहेवियर बोलते हैं। बिहेवियर के अगर डिटेल में देखा जाए तो 3 हिस्से या 3 कंपोनेंट्स है। वो जो बिहेवियर से पहले हो जाता है उसको एंटीसीडेंट बोलते हैं, बिहेवियर खुद, और फिर बिहेवियर के नतीजे में जो होता है उसे कॉन्सिक्वेंस बोलते हैं। और ये ABC का मॉडल या ABC इसको याद रखते हैं। जो ए से जो एंटीसीडेंट बनता है या वो ट्रिगर जो कि बिहेवियर करता है, ये या तो इंट्रिंसिक हो सकता है या एक्सट्रिंसिक हो सकता है। इंट्रिंसिक ट्रिगर को हम एटीट्यूड बोलते हैं, जबकि एक्सट्रिंसिक इवेंट्स या एनवायरनमेंट से कोई भी हो सकता है। तो आज की डिस्कशन में यहाँ पे एंड करूंगा। कल फिर जब इंशाल्लाह मिलेंगे तो हम ये एंटीसीडेंट, इंट्रिंसिक एंटीसीडेंट पे हम डिस्कशन करेंगे कि एटीट्यूड क्या होता है और एटीट्यूड से क्या मुराद है, और कैसे एटीट्यूड बिहेवियर को बनाता है, या एटीट्यूड के नतीजे में बिहेवियर कैसे बनता है। मेरे साथ साथ रहिएगा, मिलते हैं कल इसके नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक खुदा हाफिज।